तमाम किस्म की तारीफात अल्लाह वहदहु ला शरीक खालिक कायनात मालिक अर्ज़ो समा और मुदब्बिर इन सुजा के लिए हैं। उसके बाद बेशुमार दरूद व सलाम नाजिल हो जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उन्हें रहमतुल लिल आलमीन बनाकर भेजा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। नाज़रीन किराम, मैंने सूरह अंबिया सूरह नंबर 21 आयत नंबर 7, इसी तरह सूरह नहल सूरह नंबर 16 और आयत नंबर 43 आपके सामने पढ़ी। फसलु अहल ज़िक्र इन कुंतुम ला तालमून। उसका तर्जुमा यह है कि तुम लोग अहले इल्म से पूछो जो नहीं जानते हो। आज मैं इस उन्वान के तहत जो है कि रमज़ान में बाज़ कोताहियाँ ये बताने की कोशिश करूँगा कि हम लोग रोज़ा भी रखते हैं लेकिन साथ साथ में बहुत सारी चीज़ ऐसे भी करते हैं जिससे हमारे रोज़े पर और उसके सवाब पर असर पड़ता है। ऐसे भी हैं या तो शर्म के मारे नहीं पूछते या फिर ऐसे लोग हैं जो ज़रूरत महसूस ही नहीं करते कि जी हमसे कोई गलती हुई है। बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो रोज़ा भी रखते हैं लेकिन गालियां भी बकते हैं। बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो रोज़ा भी रखते हैं, एक दूसरे पर तोहमत भी लगाते हैं, एक दूसरे का हक भी मार देते हैं। और बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो रोज़ा भी रखे हुए हैं और कत्ल भी करते हैं। ये कोताहियां जो हमसे हो रही है, कत्ल करना तो कबीरा गुनाह है, बड़े गुनाह है। किसी पर तोहमत लगाना तो बड़ा गुनाह है, गाली देना सही नहीं है। लेकिन बहुत सारे लोग रोजे की हालत में ऐसा करते हैं, इसलिए लोग कहते हैं और मजाक भी उड़ाते हैं, देखिए फलां आदमी को रोजा लग गया है इसलिए वो ऐसे बक रहा है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसे लोगों को मुफलिस कहा है, गरीब कहा है। मुफलिस से मुराद वो नहीं जिसके पास पैसे नहीं है, बल्कि मुफलिस से मुराद तो वो है कि आदमी रोजा भी लेकर गया है, नमाज भी लेकर गया है, ज़कात भी लेकर गया है। कहाँ गया है? अल्लाह के दरबार में गया है, लेकिन साथ साथ किसी को गाली दी है, किसी पर तोहमत लगाया है, किसी का माल खाया है, किसी को मारा है और किसी को कत्ल किया है। ये तमाम बुराइयों की वजह से उनकी अच्छाइयाँ ख़त्म हो जाएगी और वो आदमी जब उसके पास नेकियां नहीं रहेगी तो जहन्नम में फेंक दिया जाएगा। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस आपको याद दिलाना चाहता हूँ। उन कोताहियों की तरफ मैं निशानदेही करना चाहता जो लोग रोजे की हालत में ऐसा करते हैं। सही मुस्लिम किताबुल बिर वस्सिला किताब नंबर 45 बाब नंबर 15 बाब तहरीम ज़ुल्म हदीस नंबर 2581। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मरतबा सहाबा से पूछा, अतदरून मल मुफलिस, क्या सहाबा तुम लोग जानते हो मुफलिस कौन है, गरीब कौन है? सहाबा ने कहा, अल मुफलिसु फीना मन ला दिरहम लहु वला मता। अल्लाह के रसूल, मुफलिस आदमी, गरीब आदमी, फकीर आदमी हम में से तो वो है जिसके पास दिरहम नहीं है, सामान नहीं है। गौर कीजिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या जवाब दिया। हम और आप भी होते तो यही जवाब देते कि गरीब आदमी वो है जिसके पास दिरहम नहीं, पैसे नहीं, सामान नहीं। लेकिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसे लोगों को मुफलिस नहीं कहा है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, अल मुफलिसु मिन उम्मती मैं याती यौमल क़ियामा बिसलातिन व सियामिन व ज़कातिन व याती क़द शतम हाज़ा। मेरी उम्मत का मुफलिस तो वो है जो क़यामत के दिन आएगा, रोज़ा लेकर आया है, ज़कात लेकर आया है, नमाज लेकर आया है, क़द शतम हाज़ा, किसी को गाली दी है, व क़ज़फ़ हाज़ा, किसी पर तोहमत लगाया है, व अकल माल हाज़ा, और किसी का माल हड़प कर गया है, खा लिया है, ले लिया है, बेईमानी कर ली है। इसी तरह व सफ़क दमा हाज़ा, किसी को कत्ल किया है, व ज़रब हाज़ा, और किसी को मारा है। फ़यूता हाज़ा मिन हसनातिही व हाज़ा मिन हसनाती फ़इन फ़नियत हसनातुहु क़ब्ल अन युक़ज़ा मा अलैहि उख़िज़ मिन ख़तायाहुम फ़तुरियत अलैहि थुम्मा तुरिह फ़िन्नार। ये तमाम नेकियां उस आदमी की ले ली जाएगी इस बुराइयों की वजह से और उस आदमी को दे दी जाएगी। जब नेकियां खत्म हो गई तो अब कुछ बाकी नहीं बचा, तो ऐसे आदमी को जहन्नम में डाल दिया जाएगा। ऐसे लोगों को नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुफलिस कहा है। तो बहुत सारे रोजादार ऐसे हैं जो रोजा रखकर गालियां बकते हैं, तोहमत लगाते हैं, किसी का माल हड़प कर लेते हैं, किसी को मारते हैं,
اسی لیے لوگ کہتے ہیں کہ فلاں آدمی کو روزہ لگ گیا ہے۔ بہت سارے روزہ دار ایسے ہیں جو اپنا وقت پاس کرنے کے لیے، اپنے ٹائم کو برباد کرنے کے لیے ان کا وقت پاس نہیں ہوتا، اتنا زیادہ وقت ہے ان کے پاس کہ وقت ان کا جا ہی نہیں رہا ہے، ان کا وقت ختم نہیں ہو رہا ہے۔ تو اپنے وقت کو ختم کرنے کے لیے بہت سارے لوگ اس مہینے کے اندر فلم دیکھنے کے لیے سنیما گھروں کی طرف نہیں جاتے، کرتے کیا ہے؟ تو ایسے لوگ قوالیوں میں اپنے آپ کو مشغول رکھے ہوئے ہیں، قوالیاں سنتے ہیں، ریڈیو میں گانے سنتے ہیں، قرآن کی تلاوت کے بجائے ان تمام کاموں میں وہ لوگ مشغول رہتے ہیں، ذکر و اذکار کے بجائے یہ تمام کاموں میں وہ لوگ مشغول رہتے ہیں۔ تو ایسی کوتاہیاں اکثر روزے دار سے ہو رہی ہے، چند روزے دار سے ہو رہی ہے۔ اسی طرح بہت سارے روزہ رکھنے والے ایسے ہیں جو رات بھر یوں ہی جاگتے ہیں، صرف رات بھر ان کا کام ہے جاگنے کا، صبح کے وقت سحری کھا کر سو جاتے ہیں، نماز پڑھنے سے ان کو کوئی مطلب نہیں ہے، رات بھر جاگنا، فالتو بات کرنا، اپنا وقت برباد کرنا، ان لوگوں نے کیا سمجھ رکھا ہے؟ جس طریقے سے رمضان کا دن اہم ہے، رمضان کی رات بھی اہم ہے، تو ایسے لوگوں کو اپنے رات برباد نہیں کرنی چاہیے۔ بہت سارے روزے دار ایسے مل جائیں گے آپ کو جو روزہ تو رکھے ہوئے ہیں لیکن نماز نہیں پڑھتے۔ ویسے بھی مسلمانوں کے اندر یہ بیماری عام ہے، اور جب یہ بیماری عام ہو گئی تو برائیاں بھی عام ہیں۔ بہت سارے روزے دار ایسے ہیں جو روزہ رکھے ہوئے ہیں لیکن نماز نہیں پڑھتے۔ جب نماز نہیں پڑھیں گے تو برائیوں کا خاتمہ کیسے ہوگا؟ نماز جو ہے برائیوں سے اور بے حیائیوں سے روکنے والی ہے۔ سورہ عنکبوت سورہ نمبر 29 آیت نمبر 45، ان الصلاۃ تنہی عن الفحشاء والمنکر، کہ نماز جو ہے برائیوں اور بے حیائیوں سے روکنے والی ہے۔ اسی طرح بہت ساری خواتین ایسی ہیں جو رمضان کے مہینے میں اپنا زیادہ تر وقت کھانا بنانے میں لگا دیتی ہیں، ذکر و اذکار کے لیے انہوں نے وقت نہیں نکالا ہے۔ قابل مبارکباد ضرور ہیں کہ وہ افطار کا اہتمام کرتی ہیں، سحری بناتی ہیں، لیکن کیا اپنے لیے وقت نہ نکال سکے کہ ذکر و اذکار کریں؟ اسی درمیان میں ذکر و اذکار کے لیے اپنا وقت نکالیں، قرآن کی تلاوت کے لیے کچھ وقت نکالیں، کیونکہ یہ نیکیوں کا زمانہ ہے۔ پھر یہ مبارک مہینہ ہاتھ لگے کہ نہ لگے، انشاءاللہ اس پر تفصیلی گفتگو ہوگی آئندہ کسی درس کے اندر کہ ماہ رمضان اور خواتین کے بارے میں۔ بہت سارے روزہ دار تو ایسے ہیں جو لوگ اس چکر میں رہتے ہیں، قرآن کی تلاوت تو نہیں کرتے لیکن تراویح کے بارے میں وہ پتہ لگاتے رہتے ہیں، کون سے حافظ کتنا تیز تراویح پڑھاتا ہے، وہاں اور اس مسجد میں وہ لوگ جانے کی کوشش کرتے ہیں۔ وہ لوگ ایسی مسجدوں کی تلاش میں رہتے ہیں جہاں جلدی تراویح ختم ہو جاتی ہے۔ کچھ ایسے لوگ بھی ہیں جو لوگ چند دنوں تک تراویح کا اہتمام کرتے ہیں اور اس کے بعد ادھر ادھر اپنا وقت برباد کرتے رہتے ہیں۔ بہت سارے لوگ تو ایسے ہیں جو تراویح میں ایسے حافظوں کو پسند کرتے ہیں جو یعلمون تعلمون کے ساتھ قرات کرے اور جلدی نماز پڑھا لے۔ وہ لوگ ایسے حافظوں کی تعریف بھی کرتے ہیں کہ فلاں مسجد کے حافظ صاحب کا کیا کہنا، تراویح کیا پڑھاتے ہیں، یوں ہی 15 سے 20 منٹ کے اندر تراویح پڑھا دیتے ہیں اور ہم لوگوں کے لیے آسانی پیدا کر دیتے ہیں۔ ایسے حافظوں کی وہ لوگ تعریف کرتے ہیں۔ لوگوں کو ڈرنا چاہیے، اپنی کوتاہی کو ختم کرنا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ نے کہا قرآن کے بارے میں وَرَتِّلِ الْقُرْآنَ تَرْتِیلًا، قرآن کو ترتیل کے ساتھ ٹھہر ٹھہر کر پڑھو۔ سورہ مزمل آیت نمبر 4۔ کیا کہا اللہ نے؟ قرآن کو ترتیل کے ساتھ ٹھہر ٹھہر کر پڑھا جائے۔ محترم ناظرین، عنوان رمضان میں بعض کوتاہیاں، اس پر گفتگو ہوتی رہے گی، انشاءاللہ پھر ملیں گے چھوٹے سے وقفے کے بعد۔